अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ सैयद बासत अली। नाजरीन, ज़रूरी नहीं पाकिस्तान में रिश्ता गरीबों को सिर्फ मसला हो। पाकिस्तान में ऐसे लोग हैं जो एक अमीर तबका है, उनमें भी रिश्तों के बहुत ज़्यादा मसाइल हैं। जब से हमने निकाह ऐप बनाई है, हमें ऐसे रिजल्ट सामने आ रहे हैं कि उनको भी बहुत ज़्यादा रिश्तों के प्रॉब्लम। हमारे साथ आज ही एक लड़की आई है जिनकी एज तकरीबन 28 होगी और इनकी शादी नहीं हुई, हालांकि ये बहरिया में रहती हैं और इनके मुताबिक ये प्रॉपर्टी का काम कर रही हैं और अच्छा ख़ानदानी वालदेन से इनका काम चल रहा और बहुत अच्छा कमा रही हैं और अपना घर है, अपनी ज़मीनें किलों के हिसाब से, लाहौर से बाहर हर जगह पे। इनको क्यों रिश्ते का प्रॉब्लम आया और ये आज हमारे प्लेटफॉर्म पे क्यों आई हैं, वो जानते हैं इनसे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम क्या है? तानिया। तानिया, मुझे ये बताएं आपकी उम्र कितनी है? मेरी 28 साल। आप मुझे ये बताएं, आप माशाल्लाह गुड लुकिंग हैं, 28 साल आपकी उम्र हो गई है और आप रहती कहाँ हैं? बहरिया टाउन में। बहरिया टाउन में रहती है, लाहौर में? जी, बहरिया टाउन लाहौर में रहती। अच्छा, बहरिया टाउन लाहौर में रहती है, तो वहाँ पर अपना घर है माशाल्लाह? जी, अपना घर है। नहीं, आप भाइयों के साथ रहती हैं या आपको अलग वैसा मिला हुआ? भाइयों के साथ भी रहती हूँ, मुझे अलग से हिस्सा भी मिला हुआ है और जितना भाइयों को मिला है उससे ज्यादा ही बल्कि मुझे मिला है। अच्छा, पेरेंट्स इतने अच्छे हैं? जी, अच्छी प्रॉपर्टी है और अच्छा सारा सेटअप है, लेकिन रिश्ता नहीं हुआ। रिश्ता क्यों नहीं हुआ? देखिए, आपके पास दौलत भी है, अगर आपके पेरेंट्स ने आप पे एहसान किया कि ज़्यादा, माशाल्लाह ऐसे लोग होते हैं दिल के पेरेंट्स जो अपनी बेटियों को ज़्यादा देते हैं, हालांकि दीन के मुताबिक तो एक तादाद रखी हुई है ना, लेकिन ज़्यादा देते हैं। लेकिन आपके पास इतना सब कुछ है, 28 साल आपकी उम्र हो गई है, 18 साल में हमारा रिश्ता करना चाहिए, वैसे 10 साल आप लेट हैं, क्यों? गुड लुकिंग है, सब कुछ है माशाल्लाह, सोने की अंगूठियां भी आपने लगाई हुई हैं, बताएं। बस यही मसला है कि मैं थोड़ी सी अना में रही कि नहीं, मैं मुझसे अच्छा होना चाहिए और अच्छा होना चाहिए। अगर हमारी अच्छी प्रॉपर्टीज़ हैं, अच्छी ज़मीनें हैं और उससे भी मेरी डबल हैं, ट्रिपल हैं, तो उसकी ज्यादा होनी चाहिए, बहुत ज्यादा होनी चाहिए। ये प्रॉब्लम रही है। ये कब से सोच रही है ये कि मैं जितनी मैं अमीर हूँ उससे डबल अमीर शख्स से शादी होनी चाहिए? काफी देर, तकरीबन कोई 9 साल हो गए हैं और 9 साल तो हो ही गए हैं, तकरीबन राउंड कोई मेरी 17-18 साल एज थी और इसी अना में रही कि नहीं, मेरा इतने में होना चाहिए और ज्यादा से ज्यादा होना चाहिए। हमें यही नहीं सोचना चाहिए जहां भी इस चक्कर में, मुझे जवाब दे, इस चक्कर में, इस सोच में रिश्ते हाथ से निकल गए। काफ़ी रिश्ते आए, अच्छे भी आए, नॉर्मल भी आए और बस नहीं, मुझसे अप हो, मुझसे ऊंचा हो, अच्छे लेवल का हो, तो यही चक्कर में निकल गए। जी। खानदान में भी रिश्ते थे? हाँ जी, खानदान में भी आए, अच्छे आए, लेकिन बस गलती की। और हमें ये ज़ात बरादरी नहीं देखनी चाहिए, कुछ ज़ात भी होती है। मेरी 2-3 फ्रेंड्स थी, उन्होंने ज़ातें भी देखी, काफ़ी चीज़ें देखी कि नहीं, हमारा अगर मैं डॉक्टर हूँ तो उससे भी अच्छा डबल सर्जन होना चाहिए। नहीं, इस तरह नहीं होना चाहिए। अगर आप स्टाफ नर्स हैं तो आपको डॉक्टर का मिल जाता है, अगर आप डॉक्टर हैं तो आपको स्टाफ नर्स मेन भी मिल जाता है, तो इसमें मेरे ख्याल से कोई हर्ज नहीं। अब आपको लग रहा है? जी, इसलिए लग रहा है कि धक्के खा लिए। हाँ जी, बहुत ज्यादा धक्के खा लिए हैं, जलील हो गई हैं। तो यानी कि पैसा होना भी जरूर हो, भी फिर भी रिश्ता अच्छा नहीं मिलता अगर इतना पैसा भी हो। जी, ये बात तो है। पैसा कहते हैं ना जी, दौलत हो तो इंसान सुकून खरीद लेता है, सब कुछ होता है। मेरे ख्याल से तो दौलत हो, नॉर्मल हो, हर चीज नॉर्मल में हो तो वो ज्यादा बेस्ट है। तो आपके पैसा आपके काम रिश्ते में नहीं आया? नहीं आया ना, यही तो प्रॉब्लम रही है। अच्छा, तो माशाल्लाह आपके पास लाहौर से बाहर भी जमीन है? जी, लाहौर से बाहर है, इस्लामाबाद में भी है, फैसलाबाद में भी है और फूल नगर में भी है, हमारी अपनी प्रॉपर्टीज हैं। तो इस इतनी प्रॉपर्टी होने के बाद आपको किसी शहर ने अभी तक एक्सेप्ट नहीं किया रिश्ते के लिए? नहीं किया, बस मेरी अना के लिए कि मैंने नखरे में रही कि नहीं, उससे बड़ा हो, ये हो, वो हो, लेवल का। आप मुझे ये बताएं, चलें आप माशाल्लाह अमीर हैं, पैसा है, सब कुछ है, आप माशाल्लाह नीचे गाड़ी, आप लैंड क्रूजर पे अगर उतर रही हैं, तो मुझे ये बताएं, क्या रिश्ता गरीब इंसान से भी किया जा सकता है? एक अमीर लड़की का गरीब इंसान से भी रिश्ता हो सकता है? हाँ, हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता। अगर पैसा है, दौलत है, जैसे हम डिजर्व, मतलब सोचती हैं कि नहीं, अगर मर्द का ही सब कुछ हो, सब कुछ मर्द का ही हो, लेडीज का कुछ ना हो, तो इसमें ये बात नहीं सोचनी चाहिए। हमें ये भी सोचना चाहिए कि अगर लेडीज का भी सब कुछ है तो लड़का मिल रहा है तो रिश्ता कर देना चाहिए। अच्छा इंसान होना चाहिए या उसके पास अच्छा पैसा होना चाहिए? मैं क्योंकि आपके 10 साल देख रहा हूँ जो आप रुल गई हैं, आप रिश्ते के लिए पैसा लगे बहुत है,
تو اچھا انسان ہونا چاہیے یا اچھا پیسے والا ہونا چاہیے؟ اچھا انسان ہونا چاہیے. پیسہ تو آنی جانی چیز ہے, پیسہ تو آ ہی جاتا ہے. مجھے یہ بتائیں کہ آپ ڈی ایچ اے بیریا میں رہنے والے لوگ کتنا کھا لیتے ہیں؟ 3 ٹائم میں بندہ اتنا ہی کھاتا ہے جو ایک غریب کھاتا ہے میرے خیال سے. لگژری لائف آپ جیتے ہیں اگر, تو کیا ایک اچھا انسان آپ کے پیسے کے ساتھ وہاں نہیں رہ سکتا؟ بالکل رہ سکتا ہے. دیندار ہو, 5 وقت کا نمازی ہو, اپنا کام بھی کرتا ہو, کیوں نہیں رہ سکتا؟ رہ سکتا ہے, کیوں نہیں رہ سکتا؟ وہ اس لیے کہ جب ہم نے ایک انسان کے ساتھ زندگی گزارنی ہوتی ہے, سارا کچھ کرنا ہوتا ہے, اس کے پیسے پہ کیوں؟ وہی ایک لیڈیز کے پاس ہے. تو ابھی تو آپ یہ باتیں کر رہی ہیں, جب آپ کی شادی ہو جائے کل آپ اسے تانے ماریں کہ بھائی کھاتا میرے ہو, رہتے میرے پاس ہو, سب کچھ, یہ بھی تو ہوتا ہے. مجھے عقل آ گئی اب تو. میں تانا تو کیا, میں سوچ بھی نہیں سکتی کہ میں ایسا کروں گی. تو اب آپ نے فائنل فیصلہ کر لیا کہ آپ نے رشتہ کرنا ہے, انسان اچھا ہونا چاہیے. جی, انسان اچھا ہونا چاہیے اور بس. انسان اچھا کیسا ہوتا ہے؟ کیا اس کی تعلیم, تربیت, یا کیا؟ تربیت بھی ہوتی ہے, ماحول کا اثر بھی بہت ہوتا ہے, اور انسان جو ہوتے ہیں نا خود سے ہی بن جاتا ہے. ضروری نہیں ہوتا کہ دولت ہو, سب کچھ ہو, بس اندر سے دین ہونا چاہیے اس کا. جی, دین ہونا چاہیے, ایمان پختہ ہونا چاہیے. ایمان پختہ ہونا چاہیے. تو آپ ہماری نکاح ایپ جوائن کر رہی ہیں؟ انشاءاللہ میں نے آئی ڈی بنا بھی لی ہے. نکاح ایپ پہ آئی ڈی بن گئی ہے آپ کی؟ جی, میری آئی ڈی بن گئی. دنیا کو بتائیں, آپ نکاح ایپ سے شادی کریں گی؟ جی, میں نکاح ایپ سے شادی کرنا چاہوں گی. آج آپ کو اگر کوئی رشتے کی ریکویسٹ بھیجنا چاہے بھیج سکتا ہے؟ جی, کیونکہ ہمارے نوٹیفیکیشن میں پھر آپ دیکھ سکتی ہیں کہ آپ کس کو ایکسیپٹ اپنے لیے اپنے مطابق کا دیکھنا ہے نا. جی, وہ کوئی مسئلہ نہیں, بس میں نے یہی دیکھنا ہے کہ وہ اچھا انسان ہو, چاہے اس کا گھر بار اپنا بھی نہ ہو, کوئی مسئلہ نہیں ہے. میرے پاس اتنا سب کچھ ہے اللہ کا دیا ہوا. تو اگر ملک میں ہو یا ملک سے باہر بھی ہو سکتے ہیں؟ ملک سے باہر بھی ہو جائے, اپنی کنٹری میں بھی ہو جائے, باہر بھی ہو جائے, کوئی مسئلہ نہیں. کوئی مسئلہ نہیں ہے, انسان اچھا ہونا چاہیے. جی, انسان اچھا ہونا. آپ سے تو جو شادی کرے گا اس کی تو لاٹری نکل جائے گی. ہاں, لاٹری کی لاٹری نکل جائے گی, اور میری بلکہ زیادہ نکلے گی کہ مجھے ایک اچھا انسان مل جائے گا. اور یہ بات ہوتی ہے, لٹرلی انہوں نے بڑی بات اینڈ پہ کر دی کہ میری زیادہ نکل جائے گی. دولت کچھ نہیں ہے, قبر میں اتنی میں جانا ہے. میرا کتنے گز کی قبر ہوتی ہے, وہ اتنی اصل دولت قبر ہے. یہاں پہ جو کاٹیں گے وہ وہاں نکلے گا. امیر بھی وہیں جانا ہے, غریب بھی وہیں جانا ہے. لیکن اس دنیا میں جہاں بے حیائی عام ہے, زنا عام ہے, وہاں ہم نکاح کا پیغام دیتے ہیں. نکاح کا نام بھی ہم وائرل کرتے ہیں کہ یہ نام وائرل ہونا چاہیے تاکہ نکاح زیادہ سے زیادہ پرموٹ ہو. ہماری ایپ سے ماشاءاللہ 1134 تقریباً جب سے یہ بنی ہے ایکسیپٹ پرپوزل ہوئے, اور اب انہوں نے بھی اپنی آئی ڈی بنائی ہے. آپ ان میں سے اگر ان کو کوئی ریکویسٹ بھیجنا چاہتا ہے, آپ نکاح ایپ جوائن کریں. میلز کے لیے 2200 پیکج ہے, فیمیل کے لیے بالکل فری ہے. میلز کے لیے بھی اس لیے رکھا ہے کہ پلے اسٹور اور امیج کٹ کو پیسے دینے پڑتے ہیں, ورنہ وہ بھی نہ رکھتے. حالانکہ یہ سمجھے فری ہے سب, تو آپ اپنا رشتہ کر سکتے ہیں. اتنا اوتھینٹک میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں, آپ پاکستان میں کہیں بھی چلے جائیں, آپ کو رشتوں کے حوالے سے کوئی پلیٹ فارم نہیں ملے گا. کہانیاں سب کرتے ہیں, لمبی سب چھوڑتے ہیں. اور آپ کچھ دنوں میں اپنا آفس بھی لوگوں کو بتانے لگا ہوں, اپنے آفس بلا کے بھی ان کے رشتے جو ہے فکس کراؤں گا. انشاءاللہ نکاح کو پروموٹ کریں گے. تو آپ کو ریکویسٹ بھیج سکتے ہیں. جی, مجھے ریکویسٹ ابھی سے. آپ ان خواتین کو کیا میسج دیتی ہیں جو امیر بھی ہیں یا غریب بھی ہیں, جن کے رشتے نہیں ہو رہے, ان کو نکاح ایپ جوائن کرنی چاہیے؟ جی, ضرور کرنی چاہیے. وہ اس لیے کہ جیسا میرا حال ہوا ہے ایسا نہ ہو ان کے لیے بھی دیر ہو جائے. 10 سال جو آپ کے نکل پڑے ہیں, جی, اب آپ کو لگتا ہے کہ 18 سال میں شادی کر لینی چاہیے تھی؟ ہاں جی, 18-19 سال کی شادی ایج میں شادی. چھوٹے چھوٹے 2-3 ہوتے. ہاں, 2 تو بیوی ہوتے ہیں نا میرے, کم از کم. چلیں, اللہ کرے گا ہوں گے اور آپ نکاح ایپ سے شادی کریں گے. ناظرین, یہ تھی آج کی کہانی. انہوں نے نکاح ایپ جوائن کیا, ماشاءاللہ اپنی پراپرٹی, اپنا گھر جمائی رکھنے کے لیے بھی تیار ہیں. جی, ضرور. تو آپ ان کو ریکویسٹ بھیج سکتے ہیں. نکاح ایپ جوائن کریں اور وہاں پر ان کو ریکویسٹ بھیجیں. یہ ان میں سے چوز کریں گی کہ یہ کس سے شادی کرنا چاہتی ہیں. مجھے دیں اجازت, خدا حافظ. اللہ حافظ.